मैं इस मुल्क में करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा, किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। यू आर सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, धमकियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। यू आर नॉट ए डिक्टेटर, तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज़ियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मसूद रजा। कामरान खान साहब निजी मसरूफियत की वजह से मौजूद नहीं, लिहाजा प्रोग्राम की मेजबानी के फराइज मुझ पर हैं। वजीर आजम इमरान खान से आज वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने मुलाकात की है, जिसमें वजीर आजम ने पंजाब पुलिस में असलाहत के हवाले से इकदाम की रिपोर्ट तलब की है। लेकिन इस वक्त पंजाब पुलिस का के हवाले से जिस बात का बहुत चर्चा है वो पंजाब के थानों में पुलिस एहलकारों पर आयद एक नई पाबंदी है, जिसके तहत आवाम पर पुलिस के तशद्दुद को रोकने के बजाय तशद्दुद का सबूत फराहम करने वाले मोबाइल फोन्स पर पाबंदी लगा दी गई है। जी हाँ, पंजाब पुलिस की जानिब से शहरियों पर तशद्दुद, गैरकानूनी हिरासत और टॉर्चर सामने आने के वाकयात के बाद आईजी पंजाब आरिफ नवाज के हुक्म पर अनोखा हुक्मनामा जारी किया गया है, जिसमें पंजाब भर के थानों में कैमरे वाले मोबाइल फोन ले जाने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि किसी भी पुलिस एहलकार की जानिब से ड्यूटी के दौरान मोबाइल फोन का इस्तेमाल किसी भी अफसर की वीडियो बनाने और उसे अपलोड करने पर तादीबी कार्रवाई होगी, और अगर कोई एहलकार मोबाइल फोन इस्तेमाल करता पाया गया तो उसके साथ ड्यूटी ऑफिसर के खिलाफ भी कार्रवाई होगी। पुलिस स्टेशन के अमले को अपने कैमरे वाले फोन डेस्क पर जमा कराने होंगे, ताहम एसएचओ और हेड मॉरर को इस पाबंदी से इस्तेस्ना हासिल होगा। इस इकदाम की टाइमिंग बहुत अहम है, क्योंकि ये पाबंदी एक ऐसे वक्त पर आयद की गई है जब पंजाब भर में इस साल पुलिस के जेर हिरासत 16 मुलजिमान की हलाकतों का इंकशाफ हुआ है। हाल में ही पुलिस तशद्दुद के कई केसेस की मोबाइल फोन से बनाई गई फुटेज सामने आ चुकी है। पिछले हफ्ते पंजाब पुलिस की चित्रौल से मुबैना तौर पर लाहौर में दो और रहीम यार खान में सलाउद्दीन नामी मुबैना जहनी कमज़ोर शख्स की जान चली गई थी, वो जान की बाजी हार गया था। पुलिस हुकाम बजाय इसके कि वो निज़ाम को तब्दील करते, निज़ाम में असलाहत लेकर आते, यहाँ पर तो असलाहत का फुकदान है और पुलिस कल्चर तब्दील ना होने की वजह से पंजाब पुलिस से मुतालिक कोई ना कोई कज़िया पीटीआई की हुकूमत की बैड गवर्नेंस और ख़ुद महकमा पुलिस की रुसवाई की वजह बन रहा है, जिसका एतराफ़ आज वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार के तर्जुमान डॉक्टर शहबाज गिल ने भी किया है। पंजाब में लोग एसएचओ को जाके पैसे देते हैं कि मैंने आज शादी पे फायरिंग करनी है, मुझे कुछ ना कहिएगा। पंजाब में लोग एक दूसरे के ऊपर जो गलत एफआईआर करवाने की रेशो है सबसे ज्यादा है। मुझे खुद लोग फोन करके कहते हैं हमारा मुलजिम जो है वो थाने में मेहमान की तरह बैठा हुआ है, उसे कोई कुट छुट नहीं पड़ रही, पुलिस से कुट तो डलवाएं। तो पुलिस कोई मार से आई हुई है? पुलिस हमारे भाई बहन चचा ताया आपके रिश्तेदार होंगे पुलिस में, मेरे भी हैं। शायद हमें ये नहीं पता कि इदारों के कल्चर चेंज करते हुए वक्त लगते हैं, तबाह करते भी वक्त लगते हैं, बदलते हुए भी वक्त लगते हैं, ये ओवरनाइट नहीं होते काम। तो पुलिस को ठीक करना एक बहुत मुश्किल काम है। अगर ठीक होता तो जो ड्रामेबाज यहाँ थे 300-300 अरब की मेट्रो बनाते थे, वो कुछ तो करते इसके लिए। हमने ये वादा किया था केपी में 2.5 साल के बाद डिलीवरी शुरू हुई थी, यहाँ भी मैं ये नहीं कह रहा अगले महीने शुरू हो जाएगी, यहाँ अभी वक्त लगेगा। अब मौजूदा पेशरफ के बाद इम्कान है कि पंजाब के थानों में पुलिस एहलकारों पर आयद इस हुक्मनामे के बाद भी तशद्दुद होता रहेगा। अलबत्ता अक्सबंदी नहीं हो सकेगी, क्योंकि थानों की कोठरियों में, छित्रौल और प्राइवेट टॉर्चर सेल्स में गैर इंसानी तशद्दुद की वीडियोस पुलिस के पीटी बन भाई ही अफशा किया करते थे। क्या यही एक हल था कि कैमरों पर पाबंदी लगा दी जाती, या और भी कोई तैयारी की है पंजाब पुलिस ने, पंजाब पुलिस को ठीक करने के लिए पंजाब हुकूमत ने? बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं हसन रजा हमारे नुमाइंदे, बहुत बहुत शुक्रिया हसन। हसन, क्या ये वाहिद हल यही सूझा कि कैमरे वाले मोबाइल पर पाबंदी लगा दी जाए, या इसके अलावा भी कुछ इकदाम हैं जो हुकूमत ने लिए हैं पंजाब पुलिस को ठीक करने के लिए?
کہ آئی جی پنجاب عارف نواز جو ہے وہ اس ٹائم جس تمام تر معاملہ سامنے آنے کے بعد اور یہ جب ان کی تعینات ہوئی ایکشن میں نظر آ رہے ہیں اور ان کی جانب سے بہت ساری پلاننگ بھی کی جا رہی ہے کہ تھانہ کلچر جو ہے تبدیل کیا جا سکے اور یہ جو موبائل پر پابندی لگائی ہے اگر آپ کچھ مہینے ہفتے پہلے چلے جائیں تو وہاں پر موجودہ آئی جی صاحب نے اور پنجاب پولیس نے میڈیا پر بھی پابندی عائد کی تھی کہ کیمرے نہیں لے کے جا سکتے کسی سے اجازت لے کے اندر جائیں گے وہ وزٹ کروائیں گے بغیر کیمرے کے یا وہاں پہ جو ہے اجازت کے تھانوں کا وزٹ نہیں کر سکتے اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ شاید کرائم کو کنٹرول کر نہیں بلکہ کرائم کو چھپانے کے لیے ایسے اقدامات کیے جاتے ہیں لیکن عارف نواز جو آئی جی پنجاب ہے ان کی جانب سے تو اب یہ بھی جو ہے ایک کورس جو ہے وہ تیار کیا جا رہا ہے کہ اخلاقی تربیت کی جائے گی جو کہ بہت ضروری ہے پولیس افسران کی اور انہوں نے تمام پولیس افسران کو یہ بھی ہدایت جاری کی ہے کہ جو ہے اگر کہیں پر جو ہے ایسا ٹارچر سیل پایا جاتا ہے تو ڈی پی او کے خلاف ایکشن ہوگا نہ کہ ایس ایچ او نیچے ملزمان کے خلاف اور ان کے احکامات کے بعد جو ہے متعلقہ ڈی پی اوز نے نیچے افسران کو ملازمین کو کہنا شروع کر دیا ہے کہ ایسے ٹارچر سیل کے حوالے سے جو ہیں وہ حلف نامے دیے جائیں معاملات کو کنٹرول کیا جائے اس سے افسران کی بدنامی ہوتی ہے یہاں تک اگر دیکھا جائے تو اس طرح معاملات بہتر ہوتے دکھائی نہیں دیں گے جب تک جو ہے اکاؤنٹیبلٹی کا جو ان کا معاملہ ہے نہ ہو افسران سے اکاؤنٹیبلٹی شروع نہ ہو اور جب تک کامن وائز جو ہے تعیناتیاں نہ ہو سیاسی مداخلت جو ہے ختم ہو دیکھنے میں آیا ہے گزشتہ چند روز میں اس طرح کے معاملات سامنے آنے کے بعد جس طرح سیکٹری پنجاب اسمبلی جو ہے بھٹی صاحب ان کی جانب سے بھی ایک انسپیکٹر کو فون کر کے آرڈر دیا جاتا ہے اب فلاں کے جو ہے معاملہ ختم کر کے فلاں کا معاملہ حل کیا جائے اسی طرح جو سابق وزیر اعلیٰ بھی رہے اس ٹائم اسپیکر پنجاب اسمبلی میں ہیں پرویز لاہی کے احکامات پر ڈی پی او لگا دیے جاتے ہیں گورنر پنجاب کے احکامات پر ڈی پی اوز تعینات کر دیے جاتے ہیں جس طرح کی اور وفاق میں بیٹھے بعد افسران کی مبینہ مداخلت پر ڈی پی اوز کی تعیناتی کر دی جاتی ہے جب یہ میرٹ پر تعیناتیاں شروع ہوں گی اور آئی جی پنجاب کو ایک کمانڈ دیا جائے گا مکمل کنٹرول دیا جائے گا ٹھوس اصلاحات اس میں ہونی چاہیے وزیر اعلیٰ پنجاب نے آج عمران خان صاحب سے وزیر اعظم صاحب سے ملاقات کی وزیر اعظم صاحب کے حوالے سے اطلاعات یہ ہیں کہ وہ برہم ہوئے اس میٹنگ میں انہوں نے ناراضگی کا اظہار کیا اور پولیس اصلاحات کے لیے اب تک جو کچھ کیا گیا ہے اس کی رپورٹ طلب کی ہے آپ کے پاس کیا معلومات ہیں جی آپ بالکل درست فرما رہے ہیں آج سے چند روز قبل جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے یہ واضح کیا تھا کہ ہمیں جو ہے کرائم کو کنٹرول کرنا ہے پولیس اصلاحات پولیس ریفارمز لانے کے بعد اور تھانہ کلچر تبدیل کرنا ہوگا کسی کو اجازت نہیں ہوگی کہ جو ہے وہ قانون کو ہاتھ میں لے اگر اکاؤنٹیبلٹی شہریوں کی ہوتی ہے تو افسران اور ملازمین کی بھی ہوگی اور ان کے ساتھ ساتھ وزیر قانون راجہ بشارت انہوں نے بھی ایک اجلاس کیا سیکریٹریٹ میں وہاں پر بھی انہوں نے ڈائریکشن دی کہ ہمیں امپلیمنٹیشن کی طرف جانا ہے لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ برہمی سے برسنے پہ افسران سے کیا معاملات بہتر ہو پائیں گے ایک سال سے زیادہ عرصہ ہو چکا ابھی تک کوئی ان کے پاس جو ہے ڈرافٹ تیار نہیں ہو پایا ابھی تک ان کی کوئی ایسی چیز سامنے نہیں آ سکی جس سے یہ چیز واضح ہو سکتی ہے کہ جو برسنے کے بعد کیا معاملات بہتر ہو پائیں گے کیا ان کا کیا کرائیٹیریا ہوگا کہ کس طرح میرٹ پر تعیناتیاں ہوں گی کس طرح پولیس میں ریفارمز لائی جائیں گی ابھی تک دعوے تو کیے جاتے ہیں گزشتہ روز میں نے متعدد افسران سے رابطے کیے لیکن ان کے پاس کوئی بہت بہت شکریہ آپ کا حسن رضا صرف دعوے اعلانات بیانات تک ہی محدود ہیں تھینک یو سو مچ حسن رضا گفتگو کر رہے تھے آپ نے سنا بہت اہم بات ہے کہ کوئی اصلاحات کے لیے ابھی تک پیپر پہ حسن رضا کہہ رہے ہیں موجود نہیں ہے کچھ بھی موجود نہیں ہے راجہ بشارت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں لا منسٹر ہیں پنجاب کے راجہ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا پولیس اصلاحات کی بات ہو رہی ہے پے در پے ایسے ویڈیوز ایسے واقعات سامنے آ رہے ہیں جس سے پی ٹی آئی حکومت کا جو امیج تھا وہ ڈیفینیٹلی خراب ہو رہا ہے اور خود محکمہ پنجاب کی پولیس کا جو محکمہ ہے وہ بدنام ہو رہا ہے تو ہم نے دیکھا شہباز گل صاحب نے بھی آج پریس کانفرنس کی تو ان کی بھی تمام گفتگو انہی واقعات کی گرد گھوم رہی تھی کہ ویڈیوز جو لیک ہوتی ہیں جو بدنامی ہوتی ہے پولیس اصلاحات کی بات اس میں نہیں تھی اور پولیس کی طرف سے جو اقدامات اٹھائے گئے وہ بھی یہ کیا گیا کہ جرائم کو چھپا لیا جائے جرائم سامنے نہ آ پائیں جو پولیس کی ہاں کہ محکمے کے اندر جو گڑبڑ ہے اس کو چھپایا جائے آپ کچھ بتائیں گے کہ ٹھوس بنیادوں پر پولیس میں اصلاحات کے لیے آپ کی حکومت کر کیا رہی ہے دیکھیں جی سب سے پہلے تو میں گزارش یہ کرنا چاہوں گا کہ جن خیالات کا آپ نے اظہار کیا جو رپورٹ حسن رضا صاحب نے پیش کی میں سمجھتا ہوں کہ یہ قطعی طور پر تاثر نہیں جانا چاہیے کہ ہم پولیس کی طرف سے جو ان کی ہائی ہینڈیڈنیس ہے اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ تھوڑا سا ہماری گورنمنٹ کا ٹریک ریکارڈ دیکھیں کہ جب بھی کہیں بھی کوئی پولیس کے
ہائی ہینڈڈنیس کا واقعہ ہوا اس پر باقاعدہ کارروائی کی گئی. آپ ثانیہ سہیوال دیکھ لیں, آپ اس ابھی آپ نے صلاح الدین کے حوالے سے بات کی وہ دیکھ لیں, کیا یہ ایک حقیقت نہیں ہے کہ جو لوگ اس میں ملوث پائے گئے ان کے خلاف کارروائی ہوئی, انہیں گرفتار کیا گیا, ان کے خلاف مقدمات درج کیے گئے, ان کے خلاف چالان جو ہیں عدالتوں میں پیش کیے جا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اصل لمحہ فکریہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب ظلم کرنے والے کا ہاتھ روکنے والا کوئی نہ ہو. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جناب عمران خان صاحب کے ویژن کے مطابق اور جناب عثمان بزدار صاحب کے ویژن کے مطابق صوبے میں ہر اس ہاتھ کو روکنے کی صلاحیت رکھتی ہے اور روک رہی ہے جو کہ ظلم کی طرف بڑھتا ہے. میں یہاں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ کیا اگر کسی کیس میں کوئی پولیس اہلکار ملوث ہوتا ہے, اس کے خلاف پرچہ درج کر دیا جاتا ہے, اس کو گرفتار کر دیا جاتا ہے, اس کو جیل بھیج دیا جاتا ہے, اس کا ٹرائل کروا کے سزا دی جاتی ہے, نوکری سے برخاست کر دیا جاتا ہے, تو اس سے زیادہ گورنمنٹ کی کمٹمنٹ کیا ہو سکتی ہے کہ پولیس کی ہائی ہینڈڈنیس ختم ہو. لیکن یہاں پہ میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جن پولیس اہلکاران کے متعلق ہم بات کرتے ہیں ہائی ہینڈڈنیس کی, وہ ہمیں ان ٹوٹل نہیں لینا چاہیے. دیکھیں ابھی کل محرم الحرام کا پہلا عاشورا جو ہے مکمل ہوا ہے, کل پورے پنجاب میں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایک بھی کوئی ناخوشگوار واقعہ نہیں ہوا, اور یہی ہمارے پولیس کے اہلکاران تھے جو میں ذاتی طور پر اس بات کا پورے پاکستان میں کہ پورے پاکستان میں پولیس اہلکار نہیں, میں پنجاب کی بات کر رہا ہوں, میری بات سن لیں کہ میری بات منقطع ہو رہی ہے. میں جاننا آپ سے یہ چاہ رہا ہوں, ہم پولیس اصلاحات کی بات کر رہے ہیں, آپ ایسے لوگوں کو سزائیں دیتے ہیں. میں پولیس کے حوالے سے بات کر رہا ہوں, ڈیوٹی سے برخاست, میں پولیس کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ وہ اہلکاران جو یہ جرائم جو ہو رہے ہیں یہ نہ ہوں, اس کے لیے کیا کر رہے ہیں سر؟ سر میں وہی عرض کر رہا ہوں, اگر آپ میری مجھے بات مکمل کرنے دیں گے کہ میں اس کانسٹیبل کی بھی بات کر رہا ہوں, اس پولیس افسر کی بھی بات کر رہا ہوں جس نے 36 گھنٹے کھڑے ہو کے ڈیوٹی دی ہے, ان میں سے اگر کسی سے کہیں غلطی ہو جاتی ہے تو اس کے ساتھ باقاعدہ سختی کے ساتھ نپٹا جاتا ہے. اب بات آتی ہے اصلاحات کی. چیف منسٹر صاحب نے باقاعدگی کے ساتھ اس بات کا حکم دیا ہے کہ پولیس میں ہم نے اصلاحات لے کر آنی ہے. ابھی حسن رضا صاحب خود فرما رہے تھے کہ پولیس ٹریننگ کالج جو ہے ہمارا, اس میں انویسٹیگیشن کی ٹریننگ کے لیے کالج قائم کیا جا رہا ہے, اخلاقیات کے سبجیکٹ جو وہ شامل کیے جا رہے ہیں, اور اس کے علاوہ سب سے بڑھ کر بات کہ پولیس کے اندر ان کا انٹرنل ایک اکاؤنٹیبلٹی سسٹم جو ہے اس کو ڈیولپ کیا جا رہا ہے, اور اس کے علاوہ ایک تھرڈ پارٹی ایویلیویشن کے لیے بھی ہم کام کر رہے ہیں کہ جو تھرڈ پارٹی ایویلیویشن کی جائے گی پولیس کی کارکردگی کی, پولیس کے اہلکاروں کی کارکردگی کی, اور باقاعدہ اس کے مطابق سزا اور جزا کا عمل جو ہے وہ سامنے لایا جائے گا. لیکن میں پھر عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اگر کسی جگہ پر ایک ایرر آف ججمنٹ ہو جاتا ہے یا ایک آپریشنل ہیزرڈ ہوتا ہے تو آپ کو اس کو اس اینگل سے دیکھنا چاہیے کہ کیا جو سٹیٹ گورنمنٹ ہے وہ اس پر کاروائی کر رہی ہے یا نہیں. سر ایک سال میں 16 لوگ زیر حراست اپنی جان سے چلے جاتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ یہ معمولی ایرر ہے. میں بات کو تھوڑا اور آگے بڑھاتا ہوں, میں تھوڑا بات کو اور آگے بڑھاتا ہوں. اصلاحات کے لیے جو آپ نے اقدامات گنوائے ہیں, ہم نے دیکھا 2002 کا پولیس آرڈر, اس سے پہلے پھر اس کے بعد پولیس کے میں اصلاحات لانے کے لیے اور تبدیلیاں کی گئیں. تو سر اس طرح کا کوئی مسودہ, کوئی قوانین میں تبدیلی, کیونکہ آپ جن چیزوں کی طرف اشارہ کر رہے ہیں یہ تبدیلیاں, یہ بہتریاں پہلے بھی تجویز کی جاتی رہی ہیں, لیکن اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آپ کی حکومت کے ایک سال کے اندر 16 لوگ زیر حراست جان سے چلے جاتے ہیں. جی میں پہلی بات تو یہ ہے کہ میں یہ آپ کے 16 کے فگر سے اتفاق نہیں کرتا, نمبر ون. نمبر ٹو یہ بات ہے کہ میں مسودے کے حوالے سے آپ کو عرض کرنا چاہوں گا کہ یہ کوئی ایک دو دن کا کام نہیں ہوتا, اس پہ باقاعدگی سے کام ہو رہا ہے. تھانہ کلچر کو تبدیل کرنے کے لیے بھی بات ہو رہی ہے, اکاؤنٹیبلٹی کی بھی بات ہو رہی ہے, اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ ہماری موجودہ حکومت یہ تمام چیزیں کر گزرے گی. سر آپ کے پاس تو ابھی آپ نے کے پی کے میں باقاعدہ نظام موجود ہے نا, اس کو امپلیمنٹ ہی تو کرنا تھا.
जी उसकी इम्प्लीमेंटेशन कब से शुरू होगी? थोड़ा सा देखें फ़र्क है पंजाब के माहौल में और केपीके के माहौल में फ़र्क है। हमने बाकायदा केपीके का जो मॉडल है उसका मुतालिया किया है और उसके बाद हम अपनी कंडीशंस के मुताबिक अपने सोसाइटी के कंडीशंस के मुताबिक उसमें इंशाल्लाह ताला तब्दीलियाँ लेकर आएंगे। लेकिन मैं इतना आपको यकीन दिलाता हूँ और आपके तवसत से व्यूअर्स को भी इस बात का यकीन दिलाता हूँ कि इंशाल्लाह ताला पुलिस रिफॉर्म्स प्राइम मिनिस्टर साहब के विजन के मुताबिक आकर रहेंगे और जिस तरह चीफ मिनिस्टर साहब ने कमिटमेंट की है कि हमने पुलिस रिफॉर्म्स लेके आने हैं रिफॉर्म्स लेके आएंगे और इसी पुलिस को हमने इंशाल्लाह ताला पब्लिक सर्विस बनाना है। इसको फोर्स नहीं बल्कि ये एक पब्लिक सर्विस की एक अदारा होगा और अवाम की खिदमत का अदारा होगा और अवाम को उन लोगों से महफूज करने का अदारा होगा कि जो लोग कानून को अपने हाथ में लेते हैं। बहुत शुक्रिया आपका राजा बशारत साहब, वज़ीर कानून पंजाब हमारे साथ मौजूद थे और दावा तो ये था कि पुलिस को सियासी असर रसूख से पाक किया जाएगा लेकिन आज तक ऐसी कोई संजीदा कोशिश सामने नहीं है। ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद बात करेंगे कि कश्मीर का मुकदमा पाकिस्तान लेके पहुँचा UNHCR में और वहाँ से ज़बरदस्त कामयाबी हमें हासिल हुई है। बात होगी ब्रेक के बाद। मकबूजा कश्मीर में कारोबारी जिंदगी मुअत्तल हुए आज 38 दिन गुजर चुके हैं। न्यूयॉर्क और जनेवा में अक़वामे मुत्तहिदा के दफ्तर के बाहर लॉकडाउन की लम्हा बलम्हा निशानदेही के लिए घड़ी आवेज़ कर दी गई है, जबकि पाकिस्तान ने भारत के सेकुलरिज्म का ऐसा पर्दाचाक किया है कि अब मुसलसल दुनिया भर के सियासी रहनुमाओं, बैनुल अक़वामी मीडिया और आलमी तंजीमों की जानिब से जम्मू और कश्मीर में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी पर आवाज़ हक बुलंद की जा रही है। लेकिन 5 हफ्तों से मोदी सरकार ने हठधर्मी इख्तियार की हुई है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए जुमे को मुजफ्फराबाद में जलसे का ऐलान किया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज ट्वीट की है कि उनके जलसे का मकसद काबिज अफवाज के कब्जे जो उन्होंने कब्ज़ा किया हुआ जम्मू कश्मीर में इस मुहासरे से दुनिया को आगाह करना है और कश्मीरियों को ये यकीन दिलाना है कि पाकिस्तान उनके साथ खड़ा है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने परसों अपने ट्वीट में अक़वामे मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ कमीशन की हाई कमिश्नर की रिपोर्ट और उनके बयान का खुसूसी खैर मकदम किया था और ह्यूमन राइट्स काउंसिल से दरख्वास्त की थी कि कश्मीर पर इंसानी हकूक़ की पामाली की तहकीक के लिए फौरी आज़ादाना तहकीकती कमीशन कायम किया जाए। वज़ीर आज़म का कहना था कि गासिब भारतीय फौजियों के हाथों मुहासरे की आड़ में इंसानी हकूक़ की बड़े पैमाने पर पामाली से दुनिया को अब मजीद लाताल्लुक नहीं रहना चाहिए, अमली इकदाम उठाने का यही वक्त है। आपको ये भी याद दिलाएं कि परसों ही अक़वामे मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ की हाई कमिश्नर मिशेल बाशले ने जनेवा में जारी ह्यूमन राइट्स काउंसिल के 42वें इजलास में मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर तबसरा किया था और जम्मू और कश्मीर में मुकम्मल लॉकडाउन और कर्फ्यू और इंटरनेट और मवासलात की जो बंदिश है उस पर से उसकी पाबंदी के हवाले से आगाह किया था और ये बताया था कि आवाम की बुनियादी जो सहूलियात हैं उन तक रसाई मुमकिन नहीं है आवाम को और पुरअम इज्तिमात पर भी पाबंदी है और मुकामी सियासी क़यादत की गिरफ्तारियां भी जारी हैं जिस पर ह्यूमन राइट्स काउंसिल को तशवीश है और इसका बरमला उन्होंने इजहार भी किया था। I am deeply concerned about the impact of recent actions by the government of India on the human rights of Kashmiris, including restrictions on internet communication and peaceful assembly, and the detention of local political leaders and activists. I have appealed particularly to India to ease the current lockdowns or curfews, to ensure people's access to basic services, and that all due process rights are respected for those who have been detained. It is important that the people of Kashmir are consulted and engaged in any decision-making processes that have an impact on the future. कल जनेवा में अक़वामे मुत्तहिदा की ह्यूमन राइट्स काउंसिल के गैर मामूली इजलास में 58 ममालिक ने मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर मुश्तरका ऐलानिया जारी करते हुए भारत के सामने 5 मुतालबात पेश किए थे। पहला मुतालबा यह किया गया कि भारत कश्मीरियों से जीने का हक ना छीने और उन्हें जीने दिया जाए। दूसरा मुतालबा ये किया गया कि जम्मू और कश्मीर में मुसलसल कर्फ्यू को फौरी तौर पर ख़त्म किया जाए। तीसरा मुतालबा कि वादी के मवासलाती रबते बहाल किए जाएँ, सियासी कैदी रिहा किए जाएँ।
चौथा मुतालबा था कि इंसानी हकूक का तहफ़ किया जाए, पैलेट गन और ताकत का इस्तेमाल रोका जाए, और पांचवा मुतालबा ये किया गया कि जम्मू और कश्मीर के हल के लिए पुरअमन तरीक़ा इख्तियार किया जाए। इन मुतालबात की वजाहत वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने ह्यूमन राइट्स काउंसिल के इजलास के दौरान अपने खिताब और बाद में मीडिया से गुफ्तगू में भी की। एक जॉइंट स्टेटमेंट लेने में हमें कामयाबी हुई है और उस जॉइंट स्टेटमेंट में 58 ममालिक ने अपना हिस्सा मिलाया है और उन 58 ममालिक ने जॉइंट स्टेटमेंट में 5 मोटी मोटी जो है वो ख्वाहिशात का या मुतालबात का जिक्र किया है। सबसे पहले उन्होंने कहा है हिंदुस्तान से कि वो एहतराम करे, रिस्पेक्ट करे राइट टू लाइफ, लोगों को जीने का जो हक है उनसे मत छीने, कर्फ्यू को फिल फॉर उठाया जाए, जो कम्युनिकेशन शट डाउन है इसको बहाल किया जाए, ताकत का इस्तेमाल है, जबर है, इसे फिल फॉर खत्म किया जाए, रसाई दी जाए किनको, ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस को और इंटरनेशनल मीडिया को। और पांचवीं चीज जो इस जॉइंट स्टेटमेंट में नुमाया है वो ये है, ह्यूमन राइट्स कमिश्नर के ऑफिस की तरफ से जो रिपोर्ट्स आई हैं उनकी सफारशात पर अमल दरामद किया जाए। ये बात भी इम्पोर्टेंट है कि चीन के वजीर खारजा वांग जी ने हफ्ते और इतवार को पाकिस्तान के दौरे के बाद पाक चीन मुश्तरका ऐलानिया जो जारी हुआ उसमें मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल पर शदीद तशवीश का इजहार किया, जिसमें चीन ने इस बात का इरादा किया था कि कश्मीर का मसला अक़वामे मुत्तहिदा के मंशूर सलामती कौंसिल के करारदादों और दो तरफा माहिदों के मुताबिक पुरअमन अंदाज में हल होना चाहिए। दो रोज़ कबल एक जानब चीन के वजीर खारजा पाकिस्तान की आला सियासी और अस्करी क्यादत से मुलाकात कर रहे थे, तो एन इसी दौरान अमरीकी सेंटकॉम के कमांडर जनरल कैन मैकेंजी वज़ीर आज़म इमरान खान और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से जियो स्ट्रेटेजिक माहौल और इलाकाई सलामती समेत अहम उमूर पर तबादला ख्याल कर रहे थे। इस पेशरफ्त के माहौल में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कल चौथी बार फिर मसला कश्मीर पर सालिसी की पेशकश की है और कहा है कि अगर पाकिस्तान और भारत चाहें तो वो मदद के लिए तैयार हैं। सालसी की पेशकश दोहराते हुए सदर ट्रंप का कहना था कि दोनों ममालिक के दरमियान तनाज़े की शिद्दत में दो हफ्ते पहले की निस्बत कुछ कमी आई है। Well, India and Pakistan are having a conflict over Kashmir, as you know. I think it's a little bit less heated right now than it was 2 weeks ago, and I'm willing to help them. I get along with both countries very well. I'm willing to help them if they want. They know that. इसी के साथ यहाँ वक्त हुआ है न्यूज ब्रेक का और इस न्यूज ब्रेक के बाद प्रोग्राम जारी रहेगा। आप देख रहे हैं खबरों तबसरों और तजियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया कामरान खान के साथ। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने जमहूरी हकूक पर समझौते के खात्मे और आला अदलिया के अस्खुत नोटिस के इख्तियारात के कानूनी तायुन, जुडिशल एक्टिविज्म की आईनी हदूद और फौजदारी निज़ाम अदल में इस्लाहात की नबी सुना दी है। चीफ जस्टिस ने रियासत की लूटी हुई रकम की कानून के मुताबिक रिकवरी पर जोर दिया है और मुल्क में जारी एहतसाब पर सियासी इंजीनियरिंग के तासुब को ख़तरनाक करार दिया है। चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा की सरबराही में आज सुप्रीम कोर्ट में नए अदालती साल से मुतालिक फुल कोर्ट रेफरेंस हुआ, जिसमें चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए कि मुख्तसर सियासी मकासद और तर्ज हुकुमरानी के लिए शहरियों के आइनी हकूक पर समझौता नहीं होना चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया पर लगाई जाने वाली कतकन भी तश्वीशनाक है। उनका कहना था कि इजहार राय को दबाने से माशरे में जहनी तनाव पैदा होता है, माशरती तनाव जमहूरियत के लिए खतरा है। चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने ऑब्जर्वेशन दी कि अपने घर को दुरुस्त करने का फैसला किया गया है। चीफ जस्टिस ने नुक्ता उठाया कि मैं बखूबी आगाह हूं कि सोसाइटी का एक तबका जुडिशल एक्टिविज्म में अदम दिलचस्पी पर नाखुश है, माशरे का वो तबका चंद लोगों के मुतालबे पर सोमोटो लेने को सराहता है, जबकि सोसाइटी का यही तबका चंद माह पहले तक जुडिशल एक्टिविज्म पर तनकीद करता था। चीफ जस्टिस का कहना था कि पहले भी कह चुका हूं कि सोमोटो का इख्तियार
قومی اہمیت کے معاملے پر استعمال کیا جائے گا۔ کسی کے مطالبے پر سوموٹو ایکشن از خود نوٹس نہیں ہوتا، جب ضروری ہوا عدالت سوموٹو لے گی۔ چیف جسٹس نے کہا کہ عدلیہ جوڈیشل ایکٹیویزم کے بجائے ایکٹیو جوڈیشلزم کو فروغ دے رہی ہے، اس لیے وہ سمجھتے ہیں کہ سوموٹو ایکشن سے گریز زیادہ محفوظ ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ از خود نوٹس کے استعمال سے متعلق آئندہ فل کورٹ میٹنگ تک مسودہ تیار کر لیا جائے گا اور اس مسئلے کو ایک دفعہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حل کر لیا جائے گا۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے لا اینڈ جسٹس کمیشن کے اعداد و شمار کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ گزشتہ سال سپریم کورٹ میں 19,751 مقدمات درج ہوئے، جن میں کے مقابلے میں عدالت عظمیٰ نے 57,684 مقدمات نمٹا دیے، یعنی اندراج کے مقابلے میں 3 گنا زیادہ مقدمات نمٹائے گئے۔ اور دنیا بھر کی اعلیٰ عدلیہ میں پہلی بار سپریم کورٹ آف پاکستان نے ای کورٹ سسٹم متعارف کرایا۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے سپریم جوڈیشل کونسل کی کاروائی کو مشکل ترین کام قرار دیا اور انتہائی صراحت سے بتایا کہ آئین صدر مملکت کو اختیار دیتا ہے کہ وہ سپریم جوڈیشل کونسل کے کسی جج کے کنڈکٹ کی تحقیقات کی ہدایت کریں۔ سپریم جوڈیشل کونسل اس طرز کی آئینی ہدایات سے صرف نظر نہیں کر سکتی، البتہ صدر مملکت کی کسی جج کے خلاف شکایت سپریم جوڈیشل کونسل کی رائے پر اثر انداز نہیں ہوتی۔ کونسل اپنی کاروائی میں آزاد اور با اختیار ہے، قانون کے مطابق انصاف کی فراہمی کے علاوہ کوئی بھی سپریم جوڈیشل کونسل سے کسی قسم کی توقع نہ رکھے۔ اس تمام صورتحال پہ بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب بیرسٹر سعد رسول صاحب اور جناب سلمان اکرم راجہ صاحب۔ سر آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ۔ سب سے پہلے سلمان اکرم راجہ صاحب آپ فرمائیے گا کہ کیا آج چیف جسٹس آف پاکستان نے جو کچھ فرمایا اس کے نتیجے میں ہم یہ سمجھیں کہ سوموٹو لینے کے حوالے سے اب اعلیٰ عدلیہ باقاعدہ معیارات سیٹ کرنے جا رہی ہے؟ دیکھیں، یہ عدلیہ کو ضرور چیف جسٹس صاحب نے دیا ہے، اور یہ معاملہ کچھ عرصہ پہلے عدالت عظمیٰ کی جج صاحبان کے سامنے آیا تھا، اپنے ایک اجلاس میں انہوں نے اس پہ غور کیا تھا، لیکن اس وقت کوئی حتمی رائے سامنے نہیں آئی تھی۔ اب یہ نظر آ رہا ہے کہ پھر ایک اجلاس منعقد ہوگا اور اس میں دیکھا جائے گا یہ جو اختیار ہے آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت، اس کے استعمال کی کیا کوئی حد بندی کی جا سکتی ہے، کیا کوئی معیار ہے جو قائم کیا جا سکتا ہے یا کہ نہیں، کیونکہ ماضی میں یہ دیکھا گیا ہے کہ مختلف چیف جسٹس صاحبان نے مختلف معیار قائم کیے ہیں، جس کا حوالہ خود چیف جسٹس آصف کھوسا صاحب نے بھی دیا کہ ان سے پچھلے دور میں اور معیار تھا چیزوں کو دیکھنے کا، مداخلت عدالتی کرنے کا، اور بلکہ ایک بڑا اہم انہوں نے ایک جملہ اپنی آج اپنی سپیچ میں شامل کیا، ایک امریکی مشہور صحافی کا انہوں نے حوالہ دیا کہ عام طور پہ یہ بات صائب ہے کہ جب عدالتیں دخل اندازی کرتی ہیں تو اس کے پیچھے ایک حکمرانی کا جذبہ جو ہے وہ کار فرما ہوتا ہے۔ ایک جمہوری نظام میں، ایک آئینی نظام میں مختلف جو ریاست کے ستون ہیں، مکننہ، عدلیہ اور انتظامیہ، ان کے اپنے اپنے اختیارات ہیں، اپنا اپنا دائرہ کار ہے۔ اب اگر عدالت عظمیٰ آئین کے آرٹیکل 9 جو کہ رائٹ ٹو لائف ہے، زندگی کا حق، اس کی تشریح کرتے ہوئے ہر چیز کو عدالتی دائرہ اختیار میں لے آتی ہے، خواہ وہ کچھ بھی ہو، میں مثال نہیں دوں گا، لیکن ماضی میں ہم نے دیکھا کہ قیمتوں، اجناس کی قیمتوں سے لے کر میڈیا کی ریگولیشن تک، ہر چیز کو یہ سمجھا گیا کہ یہ عدالتی دائرہ اختیار میں آتی ہے۔ اب وہ جو ایک تشریح تھی، اس سے محترم چیف جسٹس آصف کھوسا صاحب نے پچھلے 8-10 ماہ میں اجتناب کیا ہے، اور کیا اب عدالت عظمیٰ کا کوئی اتفاق ہو سکتا ہے کہ آئندہ کیا معیار ہے؟ جیسے کہ امریکن سپریم کورٹ کو اگر ہم دیکھیں تو وہاں بھی ایک دور تھا، امریکن سپریم کورٹ معاملات میں بہت نوٹس کیا کرتی تھی، 1937 میں انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم صرف اس صورت میں معاملات کو دیکھیں گے جو معاشی نوعیت کے معاملات ہیں، جہاں کوئی ایسا طبقہ ہمیں نظر آئے جو کہ بے زبان ہے،
اور اس کے جو اختیارات ہیں یا اس کے جو حقوق ہیں ان پر زد لگتی نظر آئے. وہاں انہوں نے سیاہ فام افراد کے حوالے سے بہت مقدمات اس کے بعد نپٹائے, غریب طبقات عورتوں کے حوالے سے. تو لہٰذا ایک سمت سپریم کورٹ نے, امریکن سپریم کورٹ نے اپنی طے کی اور آج دن تک. ٹھیک, صادق رسول صاحب آپ بھی فرمائیے گا کہ چیف جسٹس نے کہا ہے کہ اس خود نوٹس کے استعمال سے متعلق آئندہ فل کورٹ میٹنگ تک مسودہ تیار کر لیا جائے گا اور اس مسئلے کو ہمیشہ کے لیے حل کر لیا جائے گا. آپ کس پہ کیا, آپ اسے کس طرح انٹرپریٹ کریں گے؟ دیکھیے, بیشتر باتوں سے تو میں سلمان اکرم راجہ صاحب کی بالکل اگری کرتا ہوں کہ یہ ایک بڑا انپریسیڈنٹڈ ایکٹ ہوگا. اب سے پہلے بھی خاص طور پہ افتخار چودھری صاحب کے ٹائم پیریڈ کے فوراً بعد جو کچھ سال آئے جس میں ڈفرنٹ چیف جسٹسز کم از کم ان جتنی جوڈیشل ایکٹیویزم نہیں کر رہے تھے, جس میں جسٹس تصدق جلانی, جسٹس ناصر الملک اور دیگر شامل تھے, تو اس وقت یہ بھی یہ بات ہوئی کہ 1843 کا جو سو موٹو کی پاور ہے اس کے ارد گرد کوئی دائرہ اختیار کا تعین کرنا چاہیے. اور آنے والے دنوں میں میں اس میں تھوڑی سی قانونی بات سلمان صاحب کی اجازت سے بلکہ تھوڑی سی کرنا چاہتا ہوں کہ کچھ چیزیں آئین میں واضح ہیں. آرٹیکل 1843 کے کچھ پیرامیٹرز آئین کے اندر واضح ہیں کہ کوسچن آف فنڈامنٹل رائٹ ہوگا اور پبلک امپورٹنس کا ایشو ہوگا. ان حدود کو, یہ ایک بڑی لوس اور بڑی فلوئڈ سی حدود ہیں, ان کو تو سپریم کورٹ کی فل کورٹ نہ چھیڑ سکے گی نہ کچھ اور کر سکے گی, کیونکہ یہ آئین میں تحریری طور کے اوپر شامل کی گئی ہیں. سپریم کورٹ جس طرف چیف جسٹس صاحب نے آج اندیا دیا, جس طرف انہوں نے انڈیکیٹ کیا, وہ دو مختلف چیزوں کی بات میرے خیال میں آنے والے وقتوں کے اندر ہمیں سنائی دے گی. ایک یہ کہ ان دو چیزوں کے علاوہ, ایشو آف فنڈامنٹل رائٹ اینڈ پبلک امپورٹنس کے ایشو کے علاوہ, کیا دیگر اس طرح کے کانسٹیچوئنٹس ہیں, کیا کمپوننٹس ہیں جو کہ جب کسی ایشو کے اندر ہوں گے تو سپریم کورٹ سو موٹو لے گا. جیسے سلمان صاحب نے ابھی امریکن سپریم کورٹ کی بات کی کہ انہوں نے کہا کہ صرف ان لوگوں کے لیے جن کی کہ آواز ویسے نیشنل پالیٹی کے اندر نہیں سنی جاتی یا سیاست میں نہیں زیادہ سنی جاتی, ہم ان کی آواز کے لیے یا ان کے حقوق کے لیے ہم یہ اس طرح کی پاور ایکسرسائز کریں گے. سپریم کورٹ پاکستان کی اس طرح کی کسی معیار کا تعین کر سکتی ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ صرف معیار کا تعین نہیں ہونا, اس بات کا بھی تھوڑا سا پریشر ہے کہ کیا یہ پاور صرف اور صرف چیف جسٹس ایکسرسائز کرے گا یا یہ پاور دیگر جج صاحبان ایکسرسائز کر سکتے ہیں, یا یہ پاور سپریم کورٹ کے تمام جج صاحبان اکٹھے بیٹھ کے ایکسرسائز کریں گے, یا جو سینئر کچھ ممبران ہیں ان کی ایک کمیٹی بنا دی جائے گی, کیونکہ آئین پاکستان کے اندر یہ پاور چیف جسٹس کی نہیں, کسی اسپیشل جج کی نہیں, بلکہ سپریم کورٹ کی پاور ہے. تو کیا آنے والے دنوں کے اندر جو ایک بات جس کا ساتھ تعین ہوگا وہ یہ ہے کہ یہ پاور ایکسرسائز کون کرے گا, کیا کسی فرد کی ملکیت ہوگی یا یہ انسٹیٹیوشنل ڈیسیژن ہوگا جس میں ایک سے زیادہ لوگ شامل ہوں گے اس کا فیصلہ کرنے کے لیے. اچھا سلمان اکرم راجہ صاحب, چیف جسٹس صاحب نے فرمایا کہ بطور ادارہ وہ اس تاثر کو بڑا خطرناک سمجھتے ہیں کہ ملک میں احتساب کا عمل جو ہے وہ سیاسی انجینئرنگ کے لیے استعمال ہو رہا ہے. چیف جسٹس صاحب نے برملا اس کا اظہار کیا ہے, کیسے انٹرپریٹ کریں گے آپ اس کو؟ ظاہر ہے کسی بھی نظام انصاف کے لیے یہ ایک اچھی بات نہیں ہے, خطرناک ایک واقعہ ہے اگر یہ تاثر ابھرے کہ انصاف کے نظام کو, جس میں صرف عدالت نہیں, جس میں جو پروسیکیوشن کے ادارے ہیں, وہ نیب ہو, ایف آئی اے ہو, پولیس ہو, سب شامل ہیں, کہ سب کو ملا کر ایک ایسا ماحول پیدا کیا گیا ہے جس کا مقصد کوئی سیاسی اہداف حاصل کرنا ہے. اگر ایسا تاثر ابھرتا ہے کسی بھی معاشرے میں یا کسی بھی نظام عدل میں, تو یقیناً وہ ایک خطرناک تاثر ہے, اس سے تمام نظام جو ہے, سر حکومت کو کیا کرنا چاہیے؟ نشان پیدا ہوتا ہے. صدر رسول صاحب آپ فرمائیں کہ حکومت کو ایسی صورتحال میں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے, میرا خیال میں میں جہاں سلمان صاحب کی بات سے اگری کرتا ہوں, لیکن میرے خیال میں اس چیز کے اندر عدالت جو بھی اقدامات اٹھائے یا حکومت جو بھی اقدامات اٹھائے وہ کوئی اتنے زیادہ کم از کم مجھے مؤثر ہوتے نظر نہیں آتے. اس کی دو تین وجوہات ہیں. سب سے پہلی بات یہ کہ اس کے اندر کسی کو کوئی قدغن نہیں ہونا چاہیے, یہ بات ایکسیپٹ کرتے ہوئے, نہ نظام عدل کو ہمارے ملک کے اندر, جس میں سلمان صاحب نے درست فرمایا کہ پروسیکیوشن بھی ہے, انویسٹیگیشن بھی ہے, دیگر اس کے حصے بھی ہیں, نہ ہی ہماری جوڈیشری کو اس چیز کو ایکسیپٹ کرنے میں کوئی
कोई कदगन होना चाहिए कि हम पाकिस्तान के अंदर हमारी कम अज़ कम हालिया 10-15 साल की तारीख के अंदर पाकिस्तान के अदालतों में बहुत से सियासी मुकदमात सुने गए हैं। उन मुकदमात की रूलिंग्स बेशक कानून की ही हों, उन मुकदमात की रूलिंग्स आइन के मुताबिक ही हों, लेकिन उनके उन रूलिंग्स की वजह से, उन जजमेंट्स की वजह से सियासत पर बड़े गहरे असरात पड़े हैं, जिसमें प्राइम मिनिस्टर्स की डिस्क्वालिफिकेशन हुई, दीगर इस तरह के मामला हुए, हम सब इसको जानते हैं। लेकिन इस बात को डिस्पेल करने के लिए कि क्या निज़ाम अदल वाकई सियासी है या नहीं है, इसके लिए सिर्फ गवर्नमेंट और जुडिशरी के हाथ में सारे कार्ड्स नहीं हैं। जो अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं या सिविल सोसाइटी के मेंबरान हैं या बार के मेंबरान हैं या रेगुलर शहरी हैं, आजकल सोशल मीडिया का दौर है, अगर वो फैसलों को, अगर दीगर लोग फैसलों को बार बार अदालत के फैसलों को सियासी कहते रहेंगे, और उनके पास अच्छी वजूहात हो सकती हैं, अगर लेकिन फिर भी वजूहात की बिना पे अगर वो सियासी कहते रहेंगे कि फैसले सियासी हैं, तो अकेली अदालत या अकेली हुकूमत मेरा नहीं ख्याल कि इस इंप्रेशन को डिस्पेल कर सकेगी। इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका है, और वो ये है कि अदालत अपने फैसलों के अंदर कानून के दलाइल, कानून की नज़ीरें ऐसी पेश करे कि दीगर लोग अगर उसको सियासी बनाना भी चाहें तो जो भी उस अदालत के फैसले को पढ़े उसके जहन में कोई शक न रहे कि बिल्कुल आईन और कानून के मुताबिक ये फैसला है। ठीक, सलमान खान रईस साहब, मुख्तसरन आपसे पूछना चाहूँगा कि आज चीफ जस्टिस साहब ने फरमाया कि जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के खिलाफ जो सदर मुमलिकत का रेफरेंस है उसको रोक दिया गया है, क्योंकि मुतफरिक दरख्वास्तें हैं जो ज़ेर इल्तवा हैं, तो हम ये समझें कि पहले उन दरख्वास्तों का फैसला सुप्रीम कोर्ट देगी, फिर सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में इस मामले को आगे बढ़ाया जाएगा। ज़ाहिर मुनासिब तो यही है, अगर रेफरेंस की बुनियाद कोई चैलेंज किया गया है, उसके खिलाफ आईनी सवालात उठाए गए हैं, सुप्रीम कोर्ट के एक मुअज्जज़ जज साहब ने खुद और पाकिस्तान की तमाम बड़ी बार एसोसिएशंस ने, बार काउंसिल ने, तो ये तो एक साहिब बात है कि उन एतराजात का पहले जायजा लिया जाए और उसके बाद अगर कार्रवाई आगे बढ़ना है सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल की तो फिर वो कार्रवाई आगे बढ़े, लिहाजा ये कोई हैरान कन बात नहीं है, यही मैं समझता हूँ मुनासिब तरीकाकार है। ठीक जी, सऊद रसूल साहब आप क्या कहना चाहेंगे इस पर? मैं सलमान साहब की बात से बिल्कुल एग्री करता हूं, और सिर्फ ये इस चीज़ का को ऐड करता चलूंगा कि इसकी नज़ीर भी मौजूद है पाकिस्तान की जुरिसप्रूडेंस के अंदर। जब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब का रेफरेंस परवेज़ मुशर्रफ साहब ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भिजवाया तो रेफरेंस का फैसला नहीं हुआ, रेफरेंस के शवाहिद के ऊपर फैसला नहीं हुआ, एक साथ ही साथ पिटिशन फाइल कर दी गई सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि ये रेफरेंस प्रेजिडेंट इन शवाहिद की बिना पर भिजवा ही नहीं सकता था, ये रेफरेंस ही गलत है। वो 13 मेंबर बेंच सुप्रीम कोर्ट ने उसको सुना, जिसको जस्टिस खलील रमदे साहब है उस वक्त हेड कर रहे थे, और उन्होंने उस बेसिस को स्ट्राइक डाउन कर दिया जो कि रेफरेंस की बुनियाद बनी, उन्होंने कहा कि इस रेफरेंस की कोई बुनियाद नहीं है, तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने कोई फैसला नहीं किया और सुप्रीम कोर्ट के 13 मेंबर बेंच ने ही वो केस खत्म कर दिया। यहां पर भी जो बज़ाहिरन बात लगती है कि जो चैलेंजेस काजी फ़ायज़ ईसा साहब के रेफरेंस के मुताबिक जो फाइल किए गए हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि ये रेफरेंस मैलाफाइडी है, ये रेफरेंस दुरुस्त नहीं है, उनका पहले तायुन होना ज़रूरी है। अगर उन केसेस में ये फैसला हो कि वाकई ये रेफरेंस नहीं बनता था, कोई मवाद नहीं है, कोई जस्टिफिकेशन नहीं है, ये मैलाफाइडी रेफरेंस था, तो फिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की प्रोसीडिंग की कोई ज़रूरत नहीं होगी, यहीं पर मैटर ख़त्म हो जाएगा। अगर ये इस तरह की पिटिशन डिसमिस हो गई तो फिर मेरिट्स के ऊपर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में हेयरिंग होगी। बहुत बहुत शुक्रिया आपका बैरिस्टर साथ रसूल साहब और बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब, गुफ्तगू आपने सुनी। यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद बात करेंगे कराची की, यहाँ कराची के मसाइल के हल के लिए कमेटी पर कमेटी बन रही है, एक और कमेटी फॉर्म हो गई है, बात करेंगे एक ब्रेक। कराची के मसाइल के हल के लिए विफाक की जानिब से कमेटियां बनाने का सिलसिला जारी है। विफाकी हुकूमत पहले ही एक साल में दो कमेटियां बना चुकी थी और अब वजीर आजम इमरान खान ने शहर के मसाइल हल करने के लिए एक और कमेटी बना दी है, जिसकी सरबराही विफाकी वजीर कानून फारूक नसीम करेंगे। वजीर आजम इमरान खान ने क्लीन कराची मुहिम जारी रखने की भी हिदायत की है। कराची कमेटी बनते ही विफाकी वजीर कानून फारूक नसीम काफ़ी सरगर्म हैं और पहले ही इजलास में 12 रुकनी कराची
के मसाइल के हल के लिए एक हिकमत अमली कमेटी उन्होंने बना दी है, जिसमें 6 मेंबरान एमकेएम पाकिस्तान और 6 मेंबरान पीटीआई के शामिल हैं। कमेटी से मुतालिक एतराज़ात पर वफाकी वज़ीर क़ानून फरूक नसीम का कहना है कि कराची के लिए तमाम आइनी और कानूनी ऑप्शन इस्तेमाल किए जाएंगे। जहाँ तक के लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल ऑप्शंस का ताल्लुक है, बहुत सारे ऑप्शंस मौजूद हैं और ये जो भी प्रपोज़ल हम देने जाएंगे तो इंशाल्लाह वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि कराची वालों के लिए, बल्कि अगर वो प्रपोज़ल अडॉप्ट होते हैं तो हमारे जो इंटीरियर सिंध में जो हमारे सिंधी भाई हैं उनके लिए भी आप समझिए कि काफ़ी दाद रसी होती है। और यहाँ पर शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म, लॉन्ग टर्म सोलूशंस की तरफ हम सजेशंस देंगे, पेश करेंगे और फिर नेचुरली वो सब आप भी देखेंगे, आपसे भी रहनुमाई लेंगे। तो मेरा नहीं ख्याल कि किसी पे इसको कोई ऑब्जेक्शन होना चाहिए। ऑब्जेक्शन होगा, हमारे सामने आएगा, हम उसको रिस्पॉन्ड करेंगे। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल का कहना है कि कमेटी सिर्फ सिफारिशात मुरतब करेगी और उन्हें वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को पेश करेगी और इसके बाद 10-12 दिन में तहलील हो जाएगी। गवर्नर सिंह ने वजाहत तो दे दी लेकिन पीपल्स पार्टी को कमेटी में नुमाइंदगी नहीं दी गई। यही वजह है कि मुराद अली शाह जो वजीर आला सिंध हैं उनकी जबान पर विफाक से शिकवा बरकरार है। आपने कहा कि कमेटी के बारे में मुझे बिल्कुल नहीं लिया गया किसी भी तरीके से, जो मैंने सुना है टेलीविज़न पर सुना है, कुछ मीटिंग वगैरह भी हुई है, मुझसे कोई कंसल्ट नहीं किया गया। और एक और गवर्नर साहब के साथ माजरत के साथ, वफाक के नुमाइंदे नहीं है गवर्नर साहब, जब सिंध आ जाते हैं ना फिर सिंध के नुमाइंदे हो जाते हैं। कराची के मसाइल के हल के लिए कायम कमेटी पर सिर्फ सिंध हुकूमत ही नहीं तहफ़ुज़ात का इजहार कर रही बल्कि खुद मेयर कराची वसीम अख्तर इस कमेटी के रुकन भी हैं और इस इकदाम को मसाइल का हल यानी मुस्तकिल मसाइल का हल नहीं समझते। कराची को आज ग्रांट्स चाहिए, आज फंड्स चाहिए, कराची रेगुलर टैक्स दे रहा है आपको, सिंध को भी और फेडरल गवर्नमेंट को भी। तो फौरन मैं चाहता हूँ, मैं रिक्वेस्ट करता हूं प्राइम मिनिस्टर साहब खुद आए यहाँ, इस शहर को ग्रांट दें, फंड्स दें। कमेटी बनने से मैं नहीं समझता शॉर्ट टर्म सोल्यूशन हो सकते हैं, हमें फौरी हल चाहिए। मेयर कराची भी कमेटी से मुतमईन नहीं है, फौरी फंड्स के इजरा को कराची के मसाइल का असल हल करार दे रहे हैं क्योंकि इससे पहले कराची में कमेटियों के तजुर्बात कुछ अच्छे नहीं रहे। अक्टूबर 2018 में विफाक ने कराची से मुतालिक पहली कमेटी बनाई और इसके विफाकी वजीरे इत्तलात उस वक्त के जो फवाद चौधरी साहब हैं उन्होंने कराची के मसाइल को लेकर एक कमेटी के क़याम से मुतालिक बड़े बड़े दावे भी किए थे। जिस कमेटी का हम जिक्र कर रहे हैं जब ये बनाई गई थी तो इसके हवाले से बड़े दावे सामने आए थे। कॉन्स्टिट्यूट किया गया है एक हाई पावर्ड कमेटी फॉर कराची ट्रांसफॉर्मेशन। इसकी जो सरबराही है वो गवर्नर सिंध करेंगे। जो कराची की एक कंस्ट्रक्शन कंपनी है वहाँ पर KDCL वो फेडरेशन की जो है वो कंस्ट्रक्शन कंपनी है, उसको रीवैम्प करने का फैसला किया गया है। और हमने ये फैसला किया है कि उसको हम पूरी तरह इन्वॉल्व करेंगे कराची के तरक्याती कामों में। साले फारूकी साहब जो इस वक्त कमिश्नर कराची हैं वो सेक्रेटरी होंगे इस कंपनी के और उनको जिम्मे लगाया जाएगा फिर कि जो वफाकी फंड्स हैं वो कराची में किस तरह से खर्च होने हैं, जो कराची के मसाइल हैं उनका हल किस तरह से होना है, ये सारे मामला जो हैं वो वहाँ पर चलाएँगे। सूबाई हुकूमत को भी हम जो है जहाँ पे इन मामलात में लाने में हम उनको भी साथ लेके चलेंगे। इस कमेटी के बाद विफाकी बजट से पहले जून यानी 2019 में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कराची और हैदराबाद के लिए मालियाती पैकेज का ऐलान किया था और विफाकी वज़ीर कानून फारूक नसीम और गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल पर मुश्तमिल कमेटी बनाई थी और इनसे दो दिन में सिफारिशात तलब की थी। लेकिन इन कमेटियों के क़याम के बाद भी कराची के मसाइल दूर नहीं हुए, उनका कोई हल नहीं निकला और अब तीसरी कमेटी भी बन गई है। मार्च 2019 को कराची ट्रांसफॉर्मेशन कमेटी के इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कराची के लिए 162 अरब रुपए के तरक्याती पैकेज का ऐलान किया था। वज़ीर आज़म 14 सितंबर को दोबारा कराची आ रहे हैं। गवर्नर सिंध हमारे प्रोग्राम में ये बता चुके हैं कि वज़ीर आज़म कराची में तकरीबन 6 तरक्याती मनसूबों का इफ्तिताह करेंगे।
ग्रीन लाइन का मंसूबा है। हुकूमत पाकिस्तान ने अब ये बेड़ा खुद उठा लिया है कि हम खुद सारा 100% खर्चा करेंगे, और वज़ीर आज़म ने आज उसकी काबीना से बाज़ाब्ता तौर पर अप्रूवल भी लेके दे दी है। अब हम इसको बहुत स्पीड से कर लेंगे। रेड लाइन का हमारे पास साथ वर्ल्ड बैंक का इस वक्त तावन से एक काफ़ी नज़दीक हम पहुँच गए उसके अप्रूवल्स के। बायो फ्यूल के ऊपर बेस करके इसको हम बनाएंगे। हमारे पास तकरीबन टोटल 7 प्रोजेक्ट इस वक्त ऑन गोइंग है कराची में, जो इस वक्त ऑन ग्राउंड है 50% या उससे ज़ायद कम्प्लीट हो चुके हैं। उसमें हमारे पास साइड मंगोपी रोड है, हमारे पास 3 फ्लाईओवर्स हैं, हमारे पास नई सीवरेज लाइन डाल रहे हैं, 66 इंच की पानी की लाइन डाल रहे हैं, जो K4 से जब पानी आएगा तो उससे सप्लाई होगी। फ्यूचरिस्टिक अप्रोच है हमारी, और रोड बड़ी ज़बरदस्त इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की हम रोड बना के दे रहे हैं, जो लोड बेयरिंग रोड होगी। तो ये हम वो मंसूबे हैं जो तकरीबन सेप्टेम्बर के वस्त में हम वज़ीर आज़म इमरान ख़ान से कराची में उनको बुला के तकरीबन 6 मंसूबों का अख्तिताम फौरी तौर से करा देंगे। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के दौरा कराची से पहले कराची हिकमत अमली कमेटी काफ़ी सरगर्म है, लेकिन क्या इस नई कमेटी के क़याम से शहर के बरसों पुराने मसाइल हल हो जाएंगे, इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वज़ीर बहरी उमूर जनाब अली जैदी साहब। बहुत बहुत शुक्रिया अली जैदी साहब, बड़ी मेहनत और जाफशानी के साथ आप कराची को काम को साफ़ करने के लिए कोशिशें कर रहे हैं। एक नई कमेटी आप लोगों ने फॉर्म की है, इसके हवाले से पहले तो हमें ये वाजे कर दें कि फ़ारूक नसीम साहब कहते हैं कि ये शॉर्ट टर्म और मीडियम टर्म के सॉल्यूशंस जो आइनी और कानूनी हैं वो दरियाफ्त करेगी, तजवीज़ करेगी और वो वज़ीर आज़म और वज़ीर आला के सामने रख देगी। गवर्नर साहब कहते हैं कि 10-12 दिन में ये कमेटी अपना काम करने के बाद तहलील हो जाएगी, तो इस कमेटी का मैंडेट क्या है, इसने काम क्या करना है? मसूद भाई अस्सलाम वालेकुम, आपने जो बातें बता दी हैं असल में तो यही है। देखें, कराची के अंदर बहुत सारे स्टेक होल्डर्स हैं, बहुत सारे इदारे हैं। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट एक है, तो KMC एक है, तो DMCs एक हैं, फिर KDA भी है, और फिर कंटोनमेंट्स भी हैं, और फिर DHA का भी इदारा है, सोसाइटी, बहुत सारे इदारे हैं। असल में जो कमेटी का काम है वो इसका इसलिए नाम है कराची स्ट्रेटेजिक कमेटी, और कानून के दायरे में रहते हुए आइन और आइन कीपिंग इनसाइड द कॉन्स्टिट्यूशन, इसलिए फारूक नसीम साहब ये कर रहे हैं कि वो सिर्फ प्राइम मिनिस्टर साहब को और CM साहब को भी आगाह कर दें कि कानून के दायरे में रहते हुए इन सब को साथ इकट्ठा करके किस तरह काम किया जा सकता है। क्योंकि ये वन टाइम एफर्ट हो जी, वो पैसे दे दिए कचरा साफ कर दिया मैंने, फिर कल गंदा हो रहा है, या पैसे दे दिए ट्रकें खरीद ली वो फिर नहीं उठा रही, सो बहुत सारे पुल्स हैं। सो देयरफॉर इसका बिल्कुल सिंपल मैंडेट है, इसका TOR यही है कि जो भी कानून के और जो आपको अलाउ करता है कॉन्स्टिट्यूशन आफ्टर द 18th अमेंडमेंट खास तौर पे, तो वो सारों को लेके। और जहाँ तक बात की मुराद अली शाह साहब का, आपने स्टेटमेंट सुनाया और सुबह से सईद गनी साहब बोल रहे हैं, जो कंसर्न इसके मिनिस्टर हैं वो हैं नासिर हुसैन शाह, उनके पास कलमदान है बल्दियाती अमूर का। तो जो सैटरडे को 8 मुहर्रम को मीटिंग हुई थी, इसके लिए हम सिर्फ 5 घंटे के लिए जाके आए थे, आप नासिर हुसैन शाह साहब को लाइन पे ले लीजिए और उनसे पूछिए कि क्या मेरी उनसे बात हुई है कि नहीं हुई, और उनको मैंने खुद दावत दी थी कि नहीं दी थी, और उनको PM की तरफ से फ़ोन आया था कि नहीं आया था, और उन्होंने CM साहब को बताया था कि नहीं बताया था। क्योंकि 8 मुहर्रम को सखर में उनका प्रोग्राम होता है, उनके घर से होता है जिसको जिसके वो मेज़बानी करते हैं, इसलिए वो नहीं जा सके। अच्छा, जब वज़ीर आला साहब इस पर शिकवा कर रहे हैं तो ज़रूरी नहीं है कि वज़ीर आला साहब को ऑन बोर्ड लिया जाए, कराची के लिए फैसला हो रहा है, और फारूक नसीम साहब कह रहे हैं जो भी लाहे अमल अब बनेगा वो सिर्फ कराची के लिए महदूद नहीं है, वो सिंध के दीगर इलाकों में भी उसकी इम्प्लीमेंटेशन हो सकती है। तो इम्प्लीमेंटेशन तो करनी है सूबाई हुकूमत ने, तो सूबाई हुकूमत ऑन बोर्ड नहीं है, अगर नासिर शाह साहब नहीं है तो वज़ीर आला को तो इस पर पता होना चाहिए ना सर। देखिए, जो रिलेटेड मिनिस्टर थे बल्दियात के, असल में डायरेक्टली उनका काम था, बिकॉज जो मीटिंग शुरू हुई थी वो कराची क्लीन कराची कैंपेन की ब्रीफिंग पे थी, और ये पूछना था कि इसको अगला स्टेप क्या है। इसके अंदर से निकली है ये सजेशन कि हम एक ऐसे बना के आपको कानूनी राय बता देते हैं, पहले से ये उस मीटिंग के अंदर, इसलिए मीटिंग होती है ना कि सब अपनी राय दें और फिर एक कंसेंसस बने, तो वो कंसेंसस ये बना के फारूक नसीम साहब, क्योंकि कानूनदान है और नंबर 1 कानूनदान शुमार होते हैं मुल्क के 2-3 टॉप में, और वज़ीर कानून भी हैं फेडरल में, इसलिए उनकी सरबराही में बनी है कि इसमें कुछ लोग नाराज भी, समझ में नहीं आ रही, तो क्लैरिटी के लिए 2 हफ्ते के उनको शॉर्ट टर्म मीडियम टर्म लॉन्ग टर्म उनको सोल्यूशन बताने के, इमीडिएटली क्या करना चाहिए, क्या कर सकती है वफाकी हुकूमत, हम इंटरफेयर तो नहीं कर रहे,
हम तो मदद करने आए। ये मेरे पूछने का मकसद सिर्फ ये था कि वजीर आजम साहब खुद इसमें इन्वॉल्व हैं, तो जाहिर सी बात है एक लोकल गवर्नमेंट के मिनिस्टर से तो वो बात नहीं करेंगे जिसका पता ही नहीं कि वो कब तक अपनी सीट पर है, वो कब तब्दील हो सकता है। तो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट बात होगी विफाक और सूबे की गवर्नमेंट के मुतालिक। बहर ज़रा सा आगे चलते हैं कि वजीर आजम अब तशरीफ ला रहे हैं 14 सितंबर को, तो उस वक्त तक ये सिफारिशात वजीर आजम के पास होंगी और वजीर आजम कुछ अहम ऐलानात भी करेंगे इस हवाले से 14 सितंबर को जब वजीर आजम आएंगे। देखिए वजीर आजम आ रहे हैं कराची को देखने के, हम चाहते हैं कि कराची में आके बाकी हमारे MLAs और जो MPAs हैं ख़ास तौर पर 30 MPAs हैं उनसे भी तो मुलाकात करनी है ना। तो एक वजीर आजम का आना आसान है बनस्बत के 30 MPAs जाएँ वहाँ पर उसे मिलने जी, तो उनकी मुलाकात MPA से भी होगी, उनके भी इशू समझेंगे। अभी तो कलेक्टिव इंटेलिजेंस या कलेक्टिव डिसीशन मेकिंग में तो ये होता है, मीटिंग्स होती हैं, कमिटीज़ बनती हैं। ठीक, तो अगर वजीर आजम कराची आ रहे हैं हो सकता है उस वक्त तक अब ये जो स्ट्रेटिजिक कमेटी है ये कोई अपने बना ले, कोई ना कोई तजियात बना के दे दे वजीर आजम को। अच्छा, छह मुख्तलिफ ये जरूर डायरेक्ट किया गया है कि लेट्स क्लीन कराची जो है उसको जारी रखा जाए और हम इंशाल्लाह आज से शुरू हो गए वापस। ठीक है, छह नए मंसूबों का इफ्तिताह करना था वजीर आजम को आकर, तो उन मंसूबों की क्या सिचुएशन है, कौन कौन से मंसूबे, इस बारे में आप हमें क्या बताएंगे? अगेन बहुत सारे जो मंसूबे कई दफा बता चुके हैं, सर्कुलर रेलवे से लेके और ग्रीन लाइन और ग्रीन लाइन से लेके K4 और K4 से लेके लियारी एक्सप्रेस में बहुत सारे मंसूबे हैं, लेकिन उसके अंदर भी एक ओनरशिप का क्वेश्चन मार्क तो है ना कि ओनरशिप क्या होगी क्या, तो ये इसीलिए ये कमेटी है जो आसानी से बता सकती है कि कानून क्या कहता नहीं, है। नहीं सर, मैं पूछ ही रहा हूँ कि गवर्नर साहब ने इन्वॉल्व करना है हमारे ही प्रोग्राम में कुछ मंसूबे। गवर्नर साहब ने अगर बताएं वो वजीर आजम खुद आके बताएं जी कुछ मंसूबे गिनवाए थे कि फला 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 मंसूबे का वो इफ्तिताह करने जा रहे हैं, तो वो मंसूबे उनकी तैयारी किन मराहिल में है और कौन कौन से फाइनल हो गए, वजीर आजम किन किन मंसूबों का इफ्तिताह करेंगे इस दफा? मुझे इसका इल्म नहीं है जी, सैटरडे को आएंगे तो पता चल जाएगा। ठीक, अच्छा सर, मेयर साहब ये कह रहे हैं कि फौरी तौर पर पैसे रिलीज किए जाएं ताकि काम शुरू हो सके। कराची आज भी टैक्स दे रहा है, कल भी टैक्स दे रहा था, आने वाले दिनों में भी टैक्स देगा, और 162 अरब रुपए का पहले आपने ऐलान किया था, फिर बजट में 45 बिलियन आपने रखे भी थे, तो वो पैसे कब दे रहे हैं आप लोग? जैसे जैसे प्रोजेक्ट शुरू होते जाएंगे वैसे वैसे देते जाएंगे पैसे। अगर एक प्रोजेक्ट ऐलान किए हैं तो हम वो पुराने वाले तो नहीं कि 350 एयरपोर्ट ऐलान करके पूरे पाकिस्तान में और बना बनाए, हमने जैसे, और आपको पता है एक फाइनेंशियल एक फुकदान है बड़ा, कैश फ्लो पोजीशन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की टाइट है, लेकिन अगर एलोकेट किए फंड्स वो इंशाल्लाह लगेंगे उन्हीं प्रोजेक्ट्स के, जिस प्रोजेक्ट में एलोकेट किए उसी में लगेंगे। अच्छा, आपकी अपनी जो मुहिम चल रही थी उसकी क्या प्रोग्रेस है? देखिए हमने शुरू पिछले 5 दिन एक पॉज लिया था, 5-6 दिन, क्योंकि मुहर्रम का भी जो 3-4 बड़े 7-8-9-10 मुहर्रम मजालिस जुलूस होते हैं, कोशिश हमने की कि जो लोकल बॉडीज़ है, बल्कि मेरी डायरेक्ट रबते में रहा हूँ मैं KMC से भी और नासिर हुसैन शाह साहब से भी और उनके अहदेदारान से भी, कि जहाँ जहाँ कोशिश हो सकी कि जो जुलूस के थे जहाँ पर कोई मस्जिद में जहाँ कोई पानी है, वो कुछ लोगों ने अपनी मदद आप भी किया, बहुत सारी जहाँ पर वो नहीं पहुँच सके, आज से दोबारा शुरू हो गई। अब हम कचरा उठा रहे हैं, आज जैसे महमूदाबाद में एक शाहीन ग्राउंड है वो उसके कचरा हमने उठाना शुरू कर दिया, बल्कि 1500 पौधे भी वहाँ पहुँच गए। जबरदस्त, जब ये कचरा उठ जाएगा तो हम इंशाल्लाह पौधे भी लगा देंगे। तो हम अपनी कोशिश देखें ना, ये तो मदद करने आए ना, मेरे पास तो उतने ही हैं जितने हैं, मतलब मेरे पास तो फंड नहीं है। मैं एक सजेशन जरूर देना चाहूँगा जी, मेरा सजेशन ये होगा कि 6 DMCs हैं कराची में और KMC उसके ऊपर है, हज़ारों आदमी काम करते हैं, मेरा सजेशन ये होगा कि जितने DMCs हैं उनकी एक फिज़िकल HR जैसे ह्यूमन रिसोर्स जो फिज़िकल है उसकी परेड कराई जाए और उसे नादरा को बुला के हर एक की बायोमेट्रिक कराई जाए, पता चले कि वो असल में लोग वहाँ हैं कि नहीं है। ये मैं इसमें सजेशन कमेटी को दूंगा, अपनी हिकमत अमली कमेटी में जरूर इसको डिस्कस कीजिएगा। सर आखिर में एक बार फिर हमें वाजे कर दीजिए। बिल्कुल, क्योंकि ये बड़ा ज़रूरी है। जी जी,
बिल्कुल और आपको भी पता है कितना ज़रूरी है। जी बिल्कुल, सब जानते हैं कि बहुत ज़रूरी है, कितने लोग आते हैं कितने नहीं आते हैं, घोष मुलाजमिन कितने, तनख्वाह कितनों को जाती है, कितने काम करते हैं। सर आखिर में आपसे एक बार फिर पूछना चाहेंगे कि ये हिकमत अमली कमेटी जो आइनी और कानूनी रास्ते तलाश करेगी और सजेशन देगी, इसमें पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी नहीं है जैसे होनी चाहिए। 6-6 लोग हैं, 2 बड़ी जमातों के, पीटीआई के और एमक्यूएम के, और 1 आदमी भी पीपल्स पार्टी का मौजूद नहीं है। जब आप कानूनी और आइनी रास्ता निकालेंगे तो इसका यह मतलब नहीं लिया जाएगा कि आप पीपल्स पार्टी को साइड पे रखकर अपने लिए कोई रास्ता निकाल रहे हैं? बड़ा मजे का सवाल है और मैं एक मजे का जवाब देता हूं अगर आप इजाजत दें। जी, पीपल्स पार्टी का कराची के शहर में सईद गनी और एकाद के अलावा कितना बड़ा रोल है? सर गवर्नमेंट है, सूबाई गवर्नमेंट, गवर्नमेंट है सिंध और कराची सिंध का एक हिस्सा है, कैपिटल है, एक ज़माने में पाकिस्तान का भी कैपिटल था, और पीपल्स पार्टी के पास 11 साल से हुकूमत है। जी, और 11 साल की हुकूमत का नतीजा जो है वो आपको इलेक्शन में भी नज़र आया और वैसे रोडों पर भी नज़र आ रहा है। ठीक, हम उनको इसीलिए हम कह रहे हैं ना कि हम अगर जो करेंगे वो उनको बता देंगे कि ये है कानूनी, हो सकता है उनके यहाँ पे लोकल गवर्नमेंट के कोई ना कोई तो अपना सूबाई हुकूमत के जो वजीर है कानून के वो आ सकते हैं बात करने। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपने गुफ्तगु सुनी अली जैदी साहब की, बड़ी मेहनत से जाफिशानी से कोशिश कर रहे हैं कराची को साफ करने की, लेकिन जो हिकमत अमली है उसके हवाले से अभी भी बहुत से मामले हैं जो क्लियर नहीं है, आने वाले वक्त में क्लियर होगा। कराची में कमेटी दर कमेटी कराची के मसले का हल नहीं है, एक निज़ाम चाहिए जो विफाक और सूबाई हुकूमतें मिलकर ही ला सकती हैं। ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद बात करेंगे अमरीका और तालिबान के दरमियान होने वाली बातचीत रुक चुकी है, अफगान अमन अमल खटाई में पड़ चुका है, बात होगी एक ब्रेक के बाद। आज साल है 9/11 को 18 बरस गुजर गए, आज 18वीं बरसी थी और हालिया चंद महीनों में ये उम्मीद हो चली थी कि 18 साल बाद अफगानिस्तान में जो जंग व जदल का माहौल है वो ख़त्म हो जाएगा। अफगानिस्तान का अमन अमल पिछले कई साल, यानी अगर हम अक्टूबर से देखें तो तकरीबन 1 साल से जारी अमरीका और तालिबान के नज़दीक मुज़ाकरात के 9 अदवार, मुख्तलिफ मराहिल और मुतअद्दिद बैठकों के बाद हर चंद रोज़ बाद ये इत्तला सामने आती रही हैं कि अमरीका और अफगान तालिबान अमन माहदे के नज़दीक आ चुके हैं, अमन माहदे पर दस्तखत अब हुए कि तब हुए और अफगानिस्तान में मुस्तकिल अमन की फ़िज़ा कायम हो जाएगी, मगर ऐसा नहीं हो सका है। इतवार को अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 2 ट्वीट्स के ज़रिए 1 साल से जारी अफगान अमन अमल पर पानी फेर दिया है। सदर ट्रंप ने तालिबान रहनुमाओं और अफगान सदर अशरफ गनी से कैंप डेविड में होने वाली खुफिया मुलाकात को मनसूख करने का ऐलान करते हुए ट्वीट में लिखा कि मैं ये मुलाकात फौरी तौर पर मनसूख करता हूं और अमन मुज़ाकरात को भी मुअत्तल करता हूं। यही नहीं बल्कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाइट हाउस में मीडिया की जानिब से जब उनसे बातचीत हो रही थी, सवाल पूछे जा रहे थे, तो अफगानिस्तान से फ़ौज बुलाने के हवाले से सवाल पर जवाब दिया कि तालिबान के साथ मुज़ाकरात अब मुर्दा हो चुके हैं। They're dead. As far as I'm concerned, they're dead. They thought that they had to kill people in order to put themselves in a little better negotiating position. When they did that, they killed 12 people. One happened to be a great American soldier. And you can't do that. You can't do that with me. So they're dead as far as I'm concerned. ये भी अहम बात है कि अफगान तालिबान से अमन मुज़ाकरात से जान छुड़ाते हुए सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ये ट्वीट भी की थी कि ये कैसे लोग हैं जो अपना भाव बढ़ाने के लिए लोगों को कत्ल करते हैं। बदकिस्मती से उन्होंने एक छोटे मफाद के लिए काबुल पर हमले की जिम्मेदारी कबूल की जिसमें एक अमरीकी सिपाही समेत 11 अफराद हलाक हुए। इसमें कोई शक नहीं कि अफगान तालिबान जहां अमरीकी नुमाइंदे खसूसी जलमे खलीलजाद से मुसलसल रबते में थे, उनके अफगानिस्तान में खाना जंगी के खात्मे के लिए अमन माहदे में मुज़ाकरात जारी थे। वहीं अफगानिस्तान में अमरीका और इत्तेहादी अफवाज और अफगान फोर्सेस तालिबान के हमले भी जारी थे, यानी इनके फोर्सेस पर तालिबान के हमले भी हो रहे थे और ये मुज़ाकरात का अमल भी जारी था। काबुल, हरात, कंधार, हिलमंद, जलालाबाद समेत अफगानिस्तान का शायद ही कोई ऐसा शहर है जहाँ तालिबान ने अमरीकी फोर्सेस और अफगान हुकाम को निशाना ना बनाया हो।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے امن مذاکرات معطل کیے جانے کے بعد کل بھی طالبان نے نہ صرف کابل میں امریکی سفارت خانے کے کمپاؤنڈ میں ایک راکٹ داغا بلکہ اس کی ذمہ داری بھی قبول کی۔ افغان طالبان نے دھمکی دی ہے کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے امن مذاکرات منسوخ کیے جانے کے بعد وہ امریکی فوجوں کے خلاف جنگ جاری رکھیں گے۔ افغان طالبان نے اپنے بیان میں کہا کہ واشنگٹن کو مذاکرات سے منہ موڑنے پر بہت جلد افسوس ہوگا۔ طالبان کا کہنا ہے کہ افغانستان میں قبضہ ختم کرنے کے دو راستے ہیں، پہلا راستہ لڑائی ہے، دوسرا راستہ مذاکرات اور بات چیت کا ہے۔ اگر صدر ٹرمپ مذاکرات کو روکنا چاہتے ہیں تو پھر ہم پہلا راستہ اپنائیں گے جس پر بہت جلد امریکہ کو پچھتانا پڑے گا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے فیصلے کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال پر امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو کہتے ہیں کہ طالبان سے نئے مذاکرات خارج از امکان نہیں ہیں۔ پومپیو کا یہ بھی کہنا ہے کہ امید ہے کہ طالبان اپنا رویہ تبدیل کریں گے۔ The talks now dead and what will it take to restart them? Well, for the time being, they are. We've recalled Ambassador Khalilzad to come back to Washington so that we can begin to think about how we would chart the path forward. Talks are off indefinitely? I hope we get them started back. It will ultimately be up to the Taliban. They have got to demonstrate that they're prepared to do the things that we asked them to do in the course of those negotiations. اس تمام صورتحال پر ہم بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں رحیم اللہ یوسف زئی صاحب، سینئر صحافی تجزیہ کار، اور واشنگٹن سے ہمارا ساتھ دے رہے ہیں انور اقبال صاحب، سینئر صحافی۔ بہت بہت شکریہ آپ دونوں مہمانوں کا۔ رحیم اللہ یوسف زئی صاحب، تقریباً 10 مہینے سے مذاکرات جاری تھے، 9 دور ہو چکے تھے، کئی بیٹھکیں ہوئیں، مگر یکدم ایک ٹویٹ کے ذریعے پھر یہ مذاکرات منسوخ ہو گئے، ختم ہو گئے۔ افغانستان کے امن عمل کا مستقبل کیا ہے آپ کی نظر میں؟ آپ دیکھیں، کئی امریکی حکام کو اور کئی لوگوں کو یہ تشویش تھی کہ ٹرمپ ایک ٹویٹ کریں گے اور اپنی فوج کو افغانستان سے نکال لیں گے، چاہے معاہدہ ہو یا نہ ہو۔ یہ تو کسی کو امید نہیں تھی کہ وہ ایک ٹویٹ کر کے یہ مذاکرات کا عمل ہی ختم کر دیں گے۔ تو ٹرمپ سے آپ کوئی بھی توقع کر سکتے ہیں، یہ بھی ممکن ہے کہ وہ آگے جا کر پھر سے مذاکرات شروع کر دیں، کیونکہ میرے خیال میں بہرحال ان کو اگلے سال تک صدارتی انتخابات سے پہلے امریکی فوج کے بیشتر حصے کو واپس امریکہ لے کر آنا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مذاکرات عارضی طور پر معطل ہوئے ہیں، یہ پھر شروع ہو سکتے ہیں، اور اگر طالبان نے کوئی نرمی دکھائی اور کچھ وائلنس کم ہوا تو پھر میرے خیال میں حالات سازگار ہو جائیں گے اور بات چیت شروع ہو سکتی ہے۔ ایک اور جو مسئلہ تھا وہ افغانستان کے صدارتی انتخابات کا تھا جو 28 ستمبر کو ہونے والے ہیں، اس کے بارے میں بھی ابھی حتمی فیصلہ ہونا ہے کہ یہ ہو جائیں گے یا نہیں ہوں گے، اور اگر یہ ہو جاتے ہیں تو اس میں ایک پازیٹیو بات یہ ہوگی کہ جو نیا پریزیڈنٹ آئے گا وہ ایک نئے مینڈیٹ کے ساتھ آئے گا، چاہے افغان حکومت کا صرف آدھے افغانستان کے اوپر قبضہ ہے اور کئی پولنگ اسٹیشن بند رہیں گے، طالبان بھی اس کو روکنے کی کوشش کریں گے، لیکن جو نیا پریزیڈنٹ آئے گا اور میرے خیال میں وہ اشرف غنی ہی ہوگا، تو اس کی پوزیشن بڑی مضبوط ہو جائے گی اور وہ پھر طالبان سے مذاکرات کر سکے گا۔ تو ہم نے دیکھنا ہے کہ ابھی ٹرمپ اور امریکی انتظامیہ کون سا آپشن اپناتی ہے، لیکن بہرحال یہ ایک راستہ ہے، مذاکرات کرنے پڑیں گے، اس مسئلے کا کوئی فوجی حل نہیں ہے۔ ٹھیک، انور اقبال صاحب، جیسا کہ رحیم اللہ یوسف زئی صاحب فرما رہے ہیں، مختلف انہوں نے کہا کہ افغانستان کے الیکشن بھی ہیں اور صدر ٹرمپ سے توقع بھی نہیں تھی، طالبان کو اپنا رویہ بھی نرم کرنا پڑے گا۔ آپ فرمائیے کہ کیا وجہ ہے، یہ بھی اطلاع تھی کہ افغان امن عمل کو لے کر خود امریکی حکومت اور ایڈمنسٹریشن کے درمیان اختلافات تھے، جان بولٹن نے بھی کچھ دن پہلے استعفیٰ دیا، تو اندرونی اختلافات اس کی وجہ ہیں یا دیگر عوامل ہیں؟ دیکھیں، ہوا یہ ہے کہ امریکہ میں پہلے ایک چیپٹر شروع ہوتا ہے لوور لیول پہ، پھر وہ پھر آہستہ آہستہ پرکولیٹ کر کے اوپر جاتا ہے اور ایک پریشر بنتا ہے۔ تو صدر ٹرمپ نے جس طرح مذاکرات کا آغاز کیا تھا اور جس طرح وہ سمجھوتے کے قریب پہنچ گئے تھے، اس کے خلاف امریکہ میں ڈیموکریٹس، ریپبلکنز اور اس کے علاوہ میڈیا، تھنک ٹینک، اس میں بہت ساری گفتگو ہو رہی تھی اور صدر ٹرمپ ان کو اس کو مسلسل نظر انداز کر رہے تھے، لیکن کچھ عرصے سے ایک چیز نظر آ رہی تھی کہ
ٹرمپ انتظامیہ کے اندر بھی اس پہ سیکنڈ تھاٹس شروع ہو گئے ہیں, اور وہ لگ یہ رہا تھا کہ جو ٹرمپ انتظامیہ جو ہے وہ تیار ہے تھوڑا سا بیکورڈ پہ جانے کے لیے, اور وہ کوئی موقع کی تلاش میں ہے, اور طالبان نے حملہ کر کے وہ موقع فراہم کر دیا. کیونکہ اس وقت یہاں امریکہ میں اگر آپ تھنک ٹینکس میں جائیں, گفتگو سنیں یا کہیں بھی جائیں, تو اس میں ایک بات کہی جاتی ہے کہ صدر ٹرمپ پہ اس قسم کا کوئی پریشر اس وقت نہیں ہے, یعنی افغانستان کے افغانستان سے فوجیں بلائی جائیں, افغانستان سے فوجیں بلانے یا نہ بلانے کے فیصلے کا آئندہ ہونے والے انتخابات پہ بہت زیادہ اثر نہیں پڑے گا. لہٰذا ان پہ جو پریشر تھا کہ وہ انتخابات سے پہلے کوئی فیصلہ کریں, وہ پریشر نہیں رہا. یہی یہ بات کہ کیا مذاکرات ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئے ہیں, بالکل ختم نہیں ہوئے ہیں, مذاکرات دوبارہ ہوں گے, لیکن اب وہ جلدی نہیں کریں گے, اب وہ آرام سے کریں گے اور دیکھیں گے. جب وہ سمجھیں گے کہ وہ ان کے مفاد میں ہے, امریکہ کے مفاد میں ہے, اس وقت مذاکرات شروع کریں گے. ٹھیک, پاکستان ایک اہم کردار ادا کر رہا تھا ان امن مذاکرات کے لیے, تو پاکستان کی اس وقت کیا پوزیشن ہے اور پاکستان کو کیا پوزیشن اب لینی چاہیے؟ دیکھیں, پاکستان نے تو رسمی طور پر تشویش کا اظہار کیا ہے کہ یہ مذاکرات ختم ہو گئے ہیں, اور پاکستان نے اپیل کی ہے دونوں جو فریق ہیں کہ وہ پھر سے مذاکرات کریں, اور میرے خیال میں پاکستان اس میں کوشش کرے گا, تعاون بھی کرے گا کہ یہ مذاکرات پھر سے شروع ہو جائیں. طالبان کے اوپر جتنا بھی اثر ہے شاید اس کو استعمال کیا جائے گا, اثر اتنا نہیں جتنا سمجھتے ہیں لوگ اور امریکہ اور افغانستان کی حکومت سمجھتی ہے, لیکن جتنا بھی اثر ہے اس کو استعمال کیا جائے گا. ظاہر ہے امریکہ سے بھی کہا جائے گا کہ وہ پھر سے مذاکرات کی میز کے اوپر آئیں, لیکن ظاہر میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کچھ دیر لگ جائے گی, اور اگر یہ زیادہ دیر لگتی ہے اور جنگ کی شدت میں اضافہ ہوتا ہے تو پھر ایسے حالات مشکل سے پیدا ہوں گے کہ مذاکرات صحیح طریقے سے شروع ہو جائیں. اور ویسے بھی طالبان کی نظروں میں ٹرمپ کے اوپر بھروسہ کرنا بڑا مشکل ہو گیا ہے. جس طرح امریکی طالبان کے اوپر بھروسہ نہیں کرتے, اس طرح طالبان بھی امریکہ کے اوپر بھروسہ نہیں کرتے. اور جو پہلے ایک بات کی جا رہی تھی کہ کچھ ضمانتی چاہیے, کچھ ملک کچھ ادارے ضمانت دیں تاکہ یہ معاہدہ اگر ہو جائے اس کے اوپر عمل درآمد ہو, تو میرے خیال میں اس ضمانت کاروں کی ضرورت ابھی بہت زیادہ ہوگی, ورنہ یہ ایک دوسرے کے اوپر بالکل ان کو کوئی بھروسہ نہیں ہے. اور آپ نے دیکھا کہ 15 مہینے کے مذاکرات کے بعد بھی جب ساری چیزیں طے ہو گئی تھیں امریکہ نے مذاکرات ہی ختم کر دیے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ صورتحال جو ہے یہ آئندہ بھی آ سکتی ہے. ٹھیک, انور اقبال صاحب, صدر اشرف غنی امریکہ جا رہے ہیں, وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ سے ملاقات بھی کریں گے, اس سے پہلے مذاکرات منسوخ ہوئے ہیں یا بلکہ معطل ہو گئے, ڈونلڈ ٹرمپ تو کہہ رہے ہیں ڈیڈ ہو گئے, کیا یہ بھی ایک فیکٹر ہے کہ افغان حکومت ان مذاکرات سے مطمئن نہیں تھی, خوش نہیں تھی, تو ان کی بھی بات رکھی گئی ہے اس میں؟ دیکھیں, افغان حکومت کیا ہے, افغان حکومت ایک ایسا سیٹ اپ ہے جو خود امریکہ نے مرتب کیا ہے اور 18 سال وہاں رہ کے کیا ہے, اس کے بنانے میں ان کا حصہ رہا ہے, اس کو چلانے میں ان کا حصہ رہا ہے, اور اس کو وہ چلا بھی رہے ہیں. تو امریکہ بہرحال یہ نہیں چاہتا کہ اس کے نکلتے ہی اس کا سیٹ اپ بالکل تباہ ہو جائے. امریکہ ایک ایسا انتظام چاہتا ہے جس میں سال دو سال چیزیں چلتی رہیں, اور اس کے بعد وہ کہہ کے کہ ہم تو ایک سیٹ اپ چھوڑ کے آئے تھے, اس کے بعد یہ افغانوں کا اپنا فیصلہ جو انہوں نے کیا وہ جانے ان کا ملک ہے, ہمیں اس سے کیا. تو بہرحال امریکی یہ ضرور چاہیں گے کہ افغان حکومت جو ہے وہ اس حد تک مضبوط ضرور رہے کہ ٹرانزیشن کے پیریڈ میں اس وہ کابل میں ہو اور کابل میں ان کی موجودگی میں سب کچھ ہو. اب مذاکرات کے ختم ہونے کے بعد, یعنی التوا کے بعد, میں سمجھتا ہوں ختم تو نہیں ہوا, التوا ہوا ہے, تو التوا کے بعد اب صدر اشرف غنی کا واشنگٹن میں زیادہ پرجوش خیر مقدم کیا جائے گا اور ان سے قربت کا اظہار کیا جائے گا, ان کو ری ایشور کیا جائے گا کہ امریکہ ان کے ساتھ ہے. ایک بات میں اور بتا دوں پاکستان کے حوالے سے کہ پاکستان کے بارے میں امریکہ میں پہلے تو یہ تھا کہ یہ کہا جاتا تھا, انتظامیہ بھی کہتی تھی, تھنک ٹینک بھی کہتے تھے, پاکستان اگر چاہے تو طالبان کو مجبور کر سکتا ہے اور افغانستان میں امن کرا سکتا ہے. لیکن اب یہاں یہ بات ہر جگہ کی جا رہی ہے,
کیا پاکستان اس پوزیشن میں ہے اور کہا جاتا ہے کہ نہیں اب پاکستان اس پوزیشن میں نہیں ہے, طالبان پاکستان کی اس طرح نہیں سنتے جتنا ہم سمجھتے تھے. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کیا طالبان کی لیڈرشپ اس پوزیشن میں ہے, اس پہ بھی شک و شبہ کا اظہار کیا جاتا ہے کہ اگر طالبان کی سینئر لیڈرشپ معاہدہ کر بھی لے تو شاید وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ اس معاہدے پہ پوری طرح عمل درآمد کر سکے. تو اس وقت امریکہ میں ہر قسم کے سوالات اٹھ رہے ہیں. بہت بہت شکریہ محترم جناب انور اقبال صاحب, جناب یوسف رحم اللہ یوسفزئی صاحب. تجزیہ آپ نے سنا. یہاں پر پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ. Hi, it's Sayyeda Shinaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.